बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानी शहजादों ने कमाल कर दिया है। पाकिस्तान की जानिब घुसने की कोशिश करने वाली भारतीय फौज को निशाने इबरत बना दिया। चाइना ने क्या वीडियोस जारी की थी नाज़रीन, जो पाकिस्तान ने वीडियोस जारी की हैं, ये वीडियोस भी हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज ने भारतीय फौजियों को कैप्चर किया और कैप्चर करने के बाद किन शराइत के ऊपर छोड़ा गया। ये तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे नाज़रीन। ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है और भारत जो है वो किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। इसके साथ एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, मगरबी हमसाया मुल्क जो है अफगानिस्तान, वहां से कि अफगान तालिबान के दरमियान क़यादत के दरमियान फूट पड़ चुकी है। पाकिस्तान को अहम तरीन दहशतगर्द कमांडरों की जो है वो इंफॉर्मेशन मुहैया कर दी गई है, कौन कौन कहाँ कहाँ पे मौजूद है। और अब नाज़रीन सरहद पार दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, कल भारत की मोदी सरकार ने अपने एयर चीफ को बेइज्जत किया, मीडिया पे ला के खड़ा किया और जो जो उसके बाद से लेकर भारत के साथ हो रहा है वो आप अंदाज़ा लगाएं कि वो एक से एक वैसे कहते हैं आ बैल मुझे मार। इंटरनेशनल मीडिया, उनका अपना मीडिया, इंटरनेशनल जो डिफेंस एनालिस्ट हैं वो भारत के झूठ का पर्दा इस जो है वो फाश कर रहे हैं। और नाज़रीन, जो भारतीय सोशल मीडिया पे काम करने वाले हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन्होंने तो नाच नाच कर घुंघरू तोड़ डाले कि देखें हमारे तो एयर डिफेंस सिस्टम ने पाकिस्तान के अंदर घुसकर ये कार्रवाइयां कर दी, वो कर दी। तो नाज़रीन, शायद इसी जोन के अंदर आज भारतीय फौज ने पाकिस्तानी इलाके में दाखिल होने की कोशिश की। शायद 2-4 सेल्फियां बनाएंगे और कहेंगे जी पाकिस्तान के इलाकों के अंदर हम घुस गए, लेकिन शहजादे पहले तैयार थे। और नाज़रीन, ये बालाकोट का एरिया है, तो वहां पे कोटली का एरिया, वहां पे जैसे ही ये दाखिल हुए हैं तो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने इन भारतीय फौजियों को पकड़ा और पकड़ने के बाद क्या किया आप जरा ये वीडियो देखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद। बहुत बढ़िया, जाओ पीछे चले जाओ। तो नाज़रीन, पाकिस्तान के जवानों ने भारतीय सूरमाओं को पकड़कर न सिर्फ फैंटी लगाई बल्कि उसके बाद उनको इस शर्त पे छोड़ा कि हम तुम्हें वापस उस सूरत में जाने देंगे कि जब तुम पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओगे, पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाओगे। और नाज़रीन, भारतीय फौजियों ने फिर आपने सुना कि पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए और नारे लगवाने के बाद उन्होंने कहा चलो आप एरिया से निकल जाओ और उनको फिर जो है वो वापस भिजवा दिया। तो नाज़रीन, चीनियों ने जो वीडियोस जारी की थी, आपको याद है कि झील जो पेंगांग सो है वहां पे और लद्दाख का जो एरिया वहां पे जिस तरह से भारतीय फौजियों की दुर्गत बनाई गई और वहां पे घुसने की कोशिश करने वाले भारतीय जो फौजी थे उनकी गाहे बगाहे वीडियोस जारी की गई। लगता है अब भी इसके मुख्तलिफ ट्रेलर्स पाकिस्तान ने रिकॉर्ड किए होंगे और शायद उसके बाद में भी कोई सीरीज जो है वो या उसकी दूसरी किस्तें जो है वो भी जारी की जाएं। तो फिलहाल जो वीडियो वायरल हुई है नाज़रीन, इसमें भारत को मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। शायद इन्होंने भारतीय जो ये बॉलीवुड है उनकी जानिब से वीडियोस बनाई गई थी अभी ऑपरेशन सिंदूर को लेकर, उनको देखकर ये जज्बाती हुए थे और जज्बाती होकर इन्होंने पाकिस्तान में घुसने की गलती कर ली। लेकिन गलती करने के बाद पाकिस्तान क्या करता है वो फिर पूरी दुनिया ने देखा है। तो नाज़रीन, मोदी सरकार इस वक्त बुरी तरह से बौखलाहट का शिकार है। इन्हें समझ नहीं आ रही कि हम करें तो क्या करें। खुद इनके अपने, अभी मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, तजिया कर रहे थे ये एक करण थापर और उसके बाद परवीन समाहनी जो है ये दोनों बातचीत कर रहे थे और उन्होंने कहा कि समझ नहीं आ रही कि भारत की जो मोदी सरकार है या फिर भारत की जो फोर्सेज हैं वो किस तरह की मतलब फोर्सेज हैं कि उन्हें पता ही नहीं कि हमने किस तरह के बयानात देने। ये बयानात जो है वो भारत के लिए मजीद शर्मिंदगी का बायस बन रहे हैं, बजाय इसके कि इनका इमेज बेहतर होता, इनको मजीद शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। और फिर उसके बाद ये जो झूठा प्रोपेगेंडा करते रहते हैं हर वक्त, वो अब दुनिया मान नहीं रही है। अमेरिका इस वक्त पाकिस्तान के साथ खड़ा है और यही चीज़ जो है वो भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है। जनरल आसिम मुनीर अभी जो है वो 2
انہوں نے ریسنٹلی 2 مہینے کے دوران دورے کیے ہیں. ایک پہلے پاکستان کے آرمی چیف کو بلایا گیا, اس کے بعد دوبارہ پھر جنرل کوریلا جو ہیں انہوں نے اپنی ریٹائرمنٹ کی جو تقریب ہے اس میں جناب آصم منیر کو بلایا. تو یہ دیکھ کر آپ یوں کہہ لیں کہ مودی سرکار کو, نریندر مودی کو کم از کم ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے, اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر ہم اب کریں تو کیا کریں. کبھی چائنا کے پاؤں پڑتے ہیں, کبھی رشیا کے پاؤں پڑتے ہیں, کبھی کہیں جاتے ہیں, کبھی کہیں جاتے ہیں جی کہ ہم امریکہ کے ساتھ ٹکر لیں گے. لیکن امریکہ بھی کہتا ہے کہ میں نے تم سے جو ہے وہ یہ جو تم نے جھوٹ بولے ہیں نا ان کو کم از کم بے نقاب کر کے رہیں گے. اور ناظرین پچھلے 30 سال سے جو ہے وہ کاکا منا بنا کے اس کو رکھا ہے, اس کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کیا امریکہ نے, ہر طرح سے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا. پاکستان کو جو ہے وہ پاکستان کو تو خیر کسی کھاتے میں نہیں یہ لکھتے تھے نا, تو یہ تو چائنا کے خلاف تیار کر رہے تھے, اور پاکستان نے جو ان کا حشر کیا اس کے بعد تو امریکہ کو اندازہ ہو گیا جی کہ یہ کسی کھاتے کے نہیں ہے, اب ان کے اوپر مزید انویسٹمنٹ نہیں کی جائے گی. اور اس کے بعد ناظرین جو بڑی خبر آ رہی ہے وہ افغانستان سے ہے. ناظرین خبریں یہ آ رہی ہیں کہ افغانستان میں جو قیادت ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک قندھاری قیادت ہے, ایک قابلی قیادت ہے. یعنی قندھار کے اندر ملا ہیبت اللہ خنزادہ, اور اس کے بعد جو کابل ہے وہاں پر سراج الدین حقانی یہ موجود ہے. حقانی نیٹ ورک پاکستان کے قریب ہے, اور امریکہ کو ابھی ریسنٹلی انہوں نے میسج بھی بھیجے تھے کہ ہم اچھے بچے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ آگے آنے کا موقع دیا جائے. تو اب چونکہ امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ جو BLA BLF اور TDP کے دہشت گرد ہیں ان کے خلاف امریکہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہے. تو ایسے میں اب جو وہاں پہ طالبان حکومت ہے اس کے خلاف دوسروں کو جو ہے وہ پرفارم کرنے کا موقع ملا ہے. اور اب خبریں آ رہی ہیں جی کہ جتنے بھی TTP کے دہشت گرد ہیں, BLA BLF کی قیادت ہے, ان کی اہم ترین انفارمیشن جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. اور اس میں پھر پاکستان نے ابھی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن یہ جو تقریباً 100 کے قریب دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں نا, کل تک جو رپورٹ آ رہی تھی, تو اس میں 100 دہشت گردوں ان کے کمانڈروں کی موجودگی کی اطلاعات جو ہیں وہ افغانستان سے پاکستان کو ملی تھی. اور بتایا گیا تھا کہ جو اس وقت یہ ان کی قیادت ہے وہ کہاں کہاں پہ ہوگی. اب ان کی موومنٹ کے بارے میں جو ہے وہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اب پاکستان نے صرف واضح طور پہ کہا جی کہ امریکہ سے کہ اگر خطے کے اندر امن چاہتے ہیں تو یہ BLA BLF اور TTP کی دہشت گردی جو افغانستان سے ہو رہی ہے اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اور انہوں نے اب اچھے بچے بننے کے لیے دونوں قیادت کے درمیان اب جو ہے وہ کھچاؤ شدید ہو گیا ہے. جو پرو پاکستان ہے وہ ڈیفینیٹلی یہ فتنہ الخوارج ہے, اس کے بعد یہ فتنہ الہندوستان ہے, ان کے کمانڈروں کو اسیسینیٹ کرنے میں مدد کریں گے. اور جب یہ فتنہ ختم ہو جائے گا تو پھر ہی خطے کے اندر امن پاسبل ہے, اور پھر پاکستان ڈیفینیٹلی سپورٹ کرے گا اس ملک اس پارٹی کو جو کہ وہاں پہ پرو پاکستان ہے. اور ناظرین اس وقت آپ کو پتا ہے کہ جو افغان طالبان کی قیادت ہے, جو مین قیادت ہے ملا ہیبت اللہ خنزادہ کی انڈر, وہ یہ TTP کے دہشت گردوں کے جو کمانڈر ہیں نور ولی مسعود ہے, حافظ گل بہادر ہے, اس کے بعد یہ جو جماعت الاحرار ہے, جتنے بھی ان کے یہ بنے BLA BLF ان کو مکمل سپورٹ فراہم کر رہے ہیں اور ان کی مکمل مدد کرتے ہیں. بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ یہ مکمل طور پہ ہم آہنگ ہے. لیکن جو سراج الدین حقانی جو ہے گروپ وہ ان کے اگینسٹ ہے, تو پالیسیز میں آپس میں کافی زیادہ ان کے اختلافات بھی ہیں. تو اب یوں لگتا ہے کہ وہاں پہ جو عنقریب رجیم چینج بھی ہو سکتی ہے. اور دوسرا ناظرین جو وہاں پہ دہشت گردی کے اہم ترین تھم ہے ان کو بھی آپ گرتا ہوا آئندہ چند دنوں میں دیکھیں گے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ بارس.